अस्सलाम वालेकुम। हम अपनी वीडियोस में एनर्जी पे बात तो करते हैं, लेकिन आज हम जिस चीज़ पे बात करेंगे वो है अमलियात। बहुत सारे लोग जो है इबादत को, रूहानियत को और अमलियात को मिक्स कर देते हैं कि उनको लगता है ये एक ही चीज़ है। इंटरकनेक्टेड वो ज़रूर हैं, लेकिन वो एक चीज़ नहीं होती। जब हम इबादत करते हैं तो उसकी शराइत और कंडीशंस के साथ अगर करते हैं, अगर हमें किसी ने रहनुमाई दी हुई है तो इबादत चलती है। अब अगर हम रूहानियत पे चलते हैं तो रूहानियत तो बहुत बड़ा वर्ड है, तो उसमें भी उसकी शराइत होती हैं। उसको हम पूरा करते हैं तो उसके अकॉर्डिंगली फिर हम उसको फॉलो कर रहे होते हैं और उसका फ़ायदा ले रहे होते हैं। इसी तरह जब हम अमलियात की बात करते हैं, तो अमलियात में जो चीज़ें होती हैं वो उसके भी सेट कंडीशन और शराइत होती हैं। उसको हम पूरा करते हैं तो वो चल रही होती है। अब अगर कोई बंदा जिसकी इबादत भी हो, जिसमें रूहानियत भी हो और उसपे अमलियात भी हों और वो सारी चीज़ें चलती हैं, तो उसकी तो खुद देख लें कि उसकी एनर्जी का लेवल क्या होगा। हम कभी भी ना इन चीज़ों को अपने से जोड़कर ये चेक नहीं करते कि हम कहाँ पे लाइक कर रहे होते हैं। बेसिकली हमें रहना भी नॉर्मल चाहिए और हमें कोई उस तरह से अपने आप को कोई वली या बुजुर्ग शो करना भी नहीं होता इन चीज़ों को प्रैक्टिस करके। बेसिकली जो हमारे बुजुर्ग हमें सिखाते हैं, जिनकी रहनुमाई है, जिनका हाथ है हमारे पीछे, जो हमें इस चीज़ की अवेयरनेस देते हैं, वो सिर्फ एक ही बात कहते हैं कि आप जब भी किसी भी चीज़ को फॉलो करते हैं तो आप उसमें नॉर्मैलिटी शो करें। क्योंकि हमें तो बहुत ज़्यादा वो बरगज़ीदा बुज़ुर्ग तो हम बन नहीं सकते, हम क्योंकि इस दुनिया में रहते हैं, ये चीज़ें हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं, तो हम दुनिया से कट कर अपने आप को इबादत में मशगूल रखें, तो ये चीज़ तो अल्लाह को भी नहीं पसंद। अल्लाह को तो खिदमत पसंद है इंसानियत की। जब तक हम लोगों से मिलेंगे नहीं, लोगों के मसले सुनेंगे नहीं, उनके सॉल्यूशन, चाहे आप जहाँ-जहाँ, जिस-जिस सीट पे बैठे हैं, आप वहाँ पे बैठ के खिदमत कर रहे हैं। आप हाउसवाइफ हैं, आप अपने बच्चों की खिदमत कर रही हैं, शोहर की खिदमत कर रही हैं, उसका अल्लाह ने एक इतना ऑनर रखा हुआ है। अगर कोई और इंसान, कोई उस्ताद है, कोई वकील है, कोई डॉक्टर है, वो हर अपनी-अपनी जगह पे बैठ के इंसानियत की खिदमत करें। इसी तरह से रूहानी नॉलेज जो होता है, वो एनर्जीज़ के लेवल पे काम करता है। अब किसी उसके पास कोई मरीज़ जाता है तो वो फिज़िशियन तो नहीं होते, वो उसको मेडिसिन तो नहीं देते, लेकिन वो उसकी रूह की बीमारी, रूह की जो उसके जितने भी इसके ऊपर नेगेटिव एनर्जीज़ होती हैं, जो उसकी रूह को बीमार कर देती हैं, जो उसके जिस्म को भी बीमार कर देती हैं, तो वो उसको पकड़ते हैं, उसको रिमूव करते हैं, उसको वो अमलियात में से, इबादात में से, पढ़ाइयों में से रेमेडीज़ देते हैं। अमलियात से वो इलाज करते हैं। उसका फ़ायदा ये क्या होता है, चाहे वो आने वाला मरीज़ पहले अपने घर में कितने पढ़ाइयाँ कर चुका हो, सदक़ात दे चुका हो। बीइंग नॉलेज मैं जब मरीज़ों से डिस्कस करती हूँ तो मुझे बताते हैं कि हम ऑलरेडी बहुत सदक़ात देते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा सदक़ात देते हैं, आपने बहुत ज़्यादा पढ़ाइयाँ की हैं, तो फिर आपकी तबीयत ठीक क्यों नहीं हुई? आपके काम क्यों नहीं होते? क्या आप इस पे गौर नहीं करते? हम क्या करते हैं, हम 8, 10 साल, 15, 20 साल, बल्कि 40 साल भी बहुत सारे ऐसे लोग मैंने देखे हैं, इसमें वेस्ट करते हैं। उसके बाद आते हैं और बताते हैं कि वो सारी प्रैक्टिसेस करके आ चुके हुए हैं। खुद से प्रैक्टिस आप नहीं कर सकते, ना रूहानियत में, ना अमलियात में। ये कोई एक उस्ताद होता है जो अल्लाह ताला की तरफ से चुना हुआ एक बंदा होता है, जो आपके सर पे हाथ रखता है और फिर आपको नेगेटिव एनर्जी से निकालता है और फिर वो आपकी पूरी उसकी आपके ऊपर नज़र होती है कि आपको दोबारा वो एनर्जीज़ अटेम्प्ट तो नहीं करी। वो पूरा साथ देता है आपका और दूसरा समझ लें कि पूरी आपकी रूहानी ज़िम्मेदारी उठा के बैठा होता है। तो हमारे यहाँ रूहानी नॉलेज का कॉन्सेप्ट क्या है? वो सिर्फ़ इतना है कि हम उसके पास जाते हैं, 1 या 2 बार जाएँगे, उससे रेमेडी लेंगे और उसके बाद हम ठीक हो जाएँगे और फिर हम बस जैसे डॉक्टर के पास जाते हैं, ऐसा नहीं होता। अगर आपके ऊपर नेगेटिव एनर्जीज़ हैं, 40 साल से है, 20 साल से हैं या आपकी पैदाइश से पहले से ही आपके ऊपर जादू तो वैसे ही हो जाता है, तो आप भी कनेक्टेड रहते हैं। तो आप उनसे फिर अपना इलाज भी लेते हैं, आप उनसे फिर मशवरा भी लेते हैं, फिर आप उनसे रहनुमाई रेगुलर बेस पे लेते हैं, क्योंकि इसके बगैर आप चल नहीं सकते। स्पेशली
جو روحانی طور پہ بیمار ہیں. دیکھا جائے تو جنرل ہر بندہ روحانی طور پہ بیمار ہوتا ہے. کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جس کی کاموں میں رکاوٹیں نہیں آتی، نیگیٹو انرجیز نہیں آتی، جس کو بری نظر نہیں لگتی. تو اس کا مطلب ہے کہ ہر بندے کو اس رہنمائی کی ضرورت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ کرام جو ہے اس رہنمائی کے لیے ہر وقت ان کے پاس ہوتے تھے. ان کے پاس تو وہ موجود تھے، وہ ان کو دیتے تھے، وہ ان کو روحانی طور پہ بھی دیتے تھے. اسی طرح ہر انسان کو اپنی زندگی میں کوئی ایک ایسا بندہ ضرور چاہیے ہوتا ہے جو اس کی رہنمائی کرے. ہم اگر اپنے لیے کوئی استاد اور کوئی مرشد منتخب نہیں کرتے، یہ بھی ہماری مرضی سے تو نہیں آتا، کیونکہ یہ بھی اللہ کے حکم سے ہر انسان کو ملتا ہے. تو اگر وہ کسی سے رہنمائی نہیں لیتے تو پھر اس کی رہنمائی شیطان کرتا ہے. پھر شیطان کی مرضی کہ اس کو کہاں پہ لگا دیتا ہے اور لوگ اس کے پیچھے چلے جاتے ہیں. اور وہ کیا کرتا ہے؟ آپ کو بیمار رکھتا ہے، آپ کے پیسے ضائع کراتا ہے، آپ کا ٹائم ویسٹ کراتا ہے، آپ کو ناشکرا بنا دیتا ہے. آپ عبادات کے باوجود مایوس رہتے ہیں. آپ چیک کر لیں کیا یہ ایشوز آپ کے ساتھ نہیں ہے. جن کو گائیڈنس نہیں دینے والا کوئی، تو بے شک 99 کیا 100% لوگ اس میں مبتلا ہے. کیونکہ یہ بات تو اللہ تعالیٰ نے کہہ دی کہ جس کا کوئی بھی استاد نہیں ہے تو بے شک اس کی رہنمائی اور اس کا استاد پھر شیطان ہوتا ہے. تو کوشش کریں کہ اپنی زندگی میں کسی نہ کسی ایسے بندے کو ضرور رکھیں. اور کس کو استاد ملتا ہے، کس کو مرشد ملتا ہے؟ جس کی سچی طلب ہوتی ہے، جس کی سچی نیت ہوتی ہے. اگر آپ کہیں کہ اس کے لیے آپ کو ڈھونڈنا پڑتا ہے تو یہ بھی ایک روحانی بات ہے. اس پہ بھی ہم ڈسکس کریں گے ڈیٹیل میں کہ وہ جو سچی نیت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ خود اس کو اس بندے سے جوڑ دیتے ہیں جو اس نے چنا ہوتا ہے، جو ڈیوٹی پہ ہوتا ہے اور جس کے لیے اس نے منتخب کیا ہوتا ہے کہ اس نے لوگوں کی رہنمائی کرنی ہے. ہر دور میں یہ لوگ آتے ہیں، ہر دور میں یہ لوگ آئیں گے، ٹل قیامت آئیں گے، اور یہ جڑے ہوئے اللہ تعالیٰ کے بندے ہوتے ہیں. یہ آپ نے پہچاننا ہے کہ آپ کس بندے سے جڑے ہیں. اگر آپ اس کے پاس جانے سے آپ کی دل کی دنیا بدلتی ہے، آپ کی سوچوں میں فرق پڑتا ہے، آپ کے معاملات میں بہتری ہونا شروع ہو جاتی ہے. ڈز ناٹ مین کہ آپ کے ٹارگیٹڈ کام ہے، شادی ہے، آپ نے گھر خریدنا ہے. جب آپ کی سوچوں میں فرق پڑتا ہے، آپ کا ایمان آپ کی سوچوں پہ بنتا ہے، تو آپ کے کام پھر رکتے ہی نہیں. چاہے وہ کوئی بھی آپ کی خواہش ہو تو پھر آپ کے کام ویسے ہی ہوتے ہیں. تو یہ ایک بہترین سمٹم ہے کہ جس کے ملنے سے، جس کے پاس جانے سے، جس کی دعا سے آپ کی سوچوں میں فرق پڑنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس بندے کی آپ کی زندگی میں ایگزسٹنس بہت ضروری ہے. اس کی رہنمائی سے آپ دنیا میں کوئی بھی چیز پھر اچیو کرتے ہیں. اپنی ہیلتھ ہے، آپ کے کام ہیں، آپ کے بچے ہیں، آپ نے کچھ بھی خریدنا ہے، آپ کو رہنمائی لینی ہے ایگزیکٹلی آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کے صدقات کیا ہیں. ٹاپک ہمارا ہے عملیات. عملیات کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی زندگی میں کوئی ایک ایسا بندہ موجود ہو جو آپ سے عملیات کروائے، آپ کی عملیات کی رہنمائی کرے کہ آپ نے کون سا کام کس ٹائم پہ کرنا ہے اور کس طرح سے کرنا ہے. تو اس کے لیے تو استاد چاہیے. اس لیے عملیات آپ کرتے ہیں گھر میں تو آپ کے عملیات نہیں چلتے، لیکن آپ جب کسی سے پوچھ کے استاد کے کہنے پہ چلتے ہیں تو پہلے دن ہی چل جاتا ہے. کیونکہ ان کی پیچھے اس کے دعا ہوتی ہے، مشقت ہوتی ہے ان کے پاس. اگر سورہ مزمل آپ پڑھ رہے ہیں، سورہ یاسین پڑھ رہے ہیں، یا آپ ناد علی پڑھتے ہیں، ان کے پاس اس کی انرجیز کے لیول ہوتے ہیں. وہ مدد وہ شفٹ کرتے ہیں آپ کے ساتھ. آپ پھر جب پڑھتے ہیں، فرض کریں اگر آپ کے لیے سورہ مزمل ہے اور آپ سورہ رحمان پڑھ رہے ہیں تو آپ کی تو نہیں چلے گی. ان کو تو پتہ ہے نا کہ اس کو یہ بیماری ہے، اس کو یہ سوٹ کرے گی. تو آپ خوراک بھی تو وہی لیتے ہیں جو آپ کو سوٹ کرتی ہے، آپ دوائی بھی تو وہ لیتے ہیں جو آپ کو سوٹ کرتے ہیں. تو پھر وظیفہ یا عمل وہ کیوں نہیں کرتے جو آپ کو سوٹ کرتا ہے؟ تو وہ جب آپ کو بتا دیتے ہیں تو وہ پھر چلتا ہے آپ کا، اور پھر اس کام میں آپ کی مدد آنا شروع. اس کو بے شک آپ ایکسپیرینس کریں یا آپ اس کے اوپر سوچیں کہ آپ نے جو عملیات اپنی زندگی میں کی ہیں وہ کیوں نہیں چلے. اب عملیات میں مدد آپ کی آتی ہے. آپ کو اگربتی کا عمل آ سکتا ہے، خوشبو کا عمل پیسے کے لیے ہوتا ہے. آپ کے لیے ہلدی آپ نے دودھ میں ڈال کے پینی ہے، یہ بھی ایک عمل ہے. آپ نے اپنی کوئی حاجت ہے کہیں پہ لکھ کے رکھ دینی